चिन्योट में एड्स ने खतरे की घंटी बजा दी। 2 माह में 40 केसेस सामने आ गए। 3 साल में रिपोर्ट केसेस 715 हो गए। पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम चिन्योट के डेटा के मुताबिक मई में 62 अफराद की स्क्रीनिंग की गई, जिनमें से 22 अफराद में एड्स पॉजिटिव पाया गया। अप्रैल में भी 18 अफराद में एड्स की तशखीस हुई। कोऑर्डिनेटर एड्स कंट्रोल प्रोग्राम अजहर अब्बास ने बताया, अताई और गैर महफूज इंतकाल खून मोहलिक मर्ज की बड़ी वजह है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत इजलास। काबीना इजलास में फॉलेज के मरीजों के लिए सेंटर्स बनाने की मंजूरी। मुल्तान, तौसा, लाहौर, फैसलाबाद और वाह में खसूसी सेंटर बनाए जाएंगे। सूबाई काबीना ने मुतादिद मंसूबों की मंजूरी भी दी। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मरकजी रनवे फ़आल। फरवरी 2021 से शुरू होने वाले मंसूबे पर 4 अरब रुपए की लागत आई। एयरपोर्ट पर 2 रनवे परवाजों का सिलसिला बढ़कर 150 से ज़ायद हो जाएगा। बोइंग 737 और कार्गो परवाजें भी लैंड कर सकेंगी। एक हफ्ते के दौरान 480 टन कार्गो किया जा सकेगा। कतर एयरवेज और एयर जिना फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ऑपरेशन की ख्वाहिशमंद। पेट्रोल, एलपीजी और डॉलर की कीमत में कमी के बावजूद किराए कम हुए, ना ही खाम माल की कीमतें। फैसलाबाद के सनतकारों ने हुकूमत से इंडस्ट्री के लिए खास रिलीफ मांग लिया। हुकूमत लोकल इंडस्ट्री को मुकम्मल डुबोने से बचाने के लिए इकदाम करे। सनतकारों की दुहाई, कहते हैं डॉलर या पेट्रोल 1 रुपये बढ़े तो अगले दिन ही किराया बढ़ा दिया जाता है। सस्ते होने के समरात हम तक नहीं पहुंचते। अगर हमें अपनी इंपोर्ट कम करनी है, इंपोर्ट को ऊपर बर्डन कम करना है, तो हमें अपनी लोकल इंडस्ट्री को गवर्नमेंट लेवल पे कुछ ना कुछ सहूलतें देनी पड़ेंगी। उनके जो भी मसाइल हैं उनके साथ बैठ के हमें उनके डिस्कस करना पड़ेगा और उन मसाइल को हल करने की कोशिश करनी पड़ेगी। जंग की इंतजामिया ने दाल रोटी आसान कर दी। प्राइस कंट्रोल कमेटी ने नया निर्खनामा जारी कर दिया। चावल सुपर बासमती नया 10 रुपए के बाद 290 रुपए किलो। सुपर बासमती पुराना 10 रुपए इजाफे के बाद 315 रुपए फी किलो हो गया। चना काला बारीक 5 रुपए सस्ता। दाल चना 207 से 200 रुपए किलो में मिलेगी। बेसन 20 रुपए सस्ता होकर 195 रुपए। दाल मसूर मोटी की कीमत 338 से कम होकर 335 रुपए किलो हो गई। गोश्त, रोटी, दूध की सरकारी कीमतें मुस्तहकम। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां। आजाद उम्मीदवार बतौर इलेक्टोरल ग्रुप रजिस्टर्ड हो सकेंगे। कोई फर्द आजादाना तौर पर इलेक्शन नहीं लड़ सकेगा। बल्दियाती इंतखाबात लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2022 के मुताबिक होंगे। साबिक बल्दियाती नुमाइंदों ने फैसला खुशाइन करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर दिया। वासा और मार्केट कमेटी के तरक्याती मंसूबों में मुबैना माली बेजाब्तगी और गैर कानूनी ट्रांसफर्स। तहरीक इंसाफ के 3 रहनुमा एंटी करप्शन के रडार पर आ गए। साबिक सूबाई वजीर ख्याल कास्त्रो, साबिक चेयरमैन वासा शेख शाहिद जावेद, साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी एब्रार रशीद ढिल्लों के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी गई। तलबी के बावजूद तीनों रहनुमाओं में से कोई भी इंक्वायरी ऑफिसर के रूबरू पेश न हुआ। फैसलाबाद महकमा जंगलात में बड़े पैमाने पर मुबैना तौर पर करप्शन का इंकशाफ। फैसलाबाद में साल 2022 में शजरकारी के अदादोशुमार जारी। फैसलाबाद सर्कल में 14 लाख टारगेट में से 13,17,000 पौधे लगाए गए। मुबैना तौर पर 70 लाख रुपए की करप्शन की गई। महंगाई के तनासुब से तनख्वाहों में 100% इजाफे का मुतालबा। पंजाब टीचर्स यूनियन और ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज यूनियन ने 8 जून को धरने की कॉल दे दी। धरना इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के बाहर दिया जाएगा। पंजाब काबीना ने अवाम और सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ देने के लिए मुतादिद इक़दाम उठाने की मंजूरी दे दी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत इजलास में पंजाब सिविल सर्विस पेंशन रूल्स में तरमीम को मंजूर कर दिया गया। मुलाजमीन को रिटायरमेंट के बाद 65% पेंशन को फौरी अदायगी हो सकेगी। पेंशन के मुकम्मल कागजात तैयार न होने तक 65% पेंशन मिलती रहेगी। कैसे होगा फैसलाबाद के चौक घंटा घर का हुस्न बहाल? कैसे हटेगा लटकते तारों का जाल? 8 बाजारों में बिजली का जदीद सिस्टम बिछाना हुआ मुहाल। फेस्को की कमेटियां फाइलों तक महदूद। बाजारों में हर तरफ नंगे तार। कौन होगा हादसे का जिम्मेदार? ताजिर बरादरी के फेस्को पर वार।
1,500 خراب ٹرانسفارمر فیسکو کے لیے بنے درد سر 200 kVA کے ٹرانسفارمرز کی مرمت فیسکو خود نہیں کرے گا، ٹھیکہ کسی اور کو دینے کا فیصلہ ہو گیا۔ فیسکو نے ٹینڈر جاری کر دیا۔ حکام کے مطابق صارفین کی سہولت کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہے ہیں۔ فیصل آباد میں اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض اور سابق ایم پی اے نون لیگ مہر حامد رشید کی جانب سے 7 جیم بے نلکا کوہالہ بوریاوال کی سڑک اور سیوریج کا افتتاح کر دیا گیا۔ تقریب میں نون لیگی کارکنان اور علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ طلبہ ہوشیار، خبردار، ایچ ای سی کی پابندیوں پر عمل درآمد کا آغاز۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے 2 سالہ بی اے اور ایسوسی ایٹ ڈگری کے 7 پروگرامز بند کر دیے۔ میس کمیونیکیشن، ایجوکیشن، لائبریری سائنسز، درس نظامی میں اے ڈی پی کے داخلے نہیں ہوں گے۔ پہلے سے داخل طلبہ 2025 تک ڈگری مکمل کرنے کے پابند۔ مزاروں کے کیش باکسز کی مانیٹرنگ کا فیصلہ، محکمہ اوقاف کا کیش باکسز پر کیمرے لگانے کا حکم۔ وزیر اوقاف نے محکمانہ امور میں شفافیت لانے کے لیے مزارات پر موجود کیش باکسز کی مانیٹرنگ کے لیے کیمرے لگانے کا حکم دے دیا۔ جھنگ اور احمد پور سیال میں ریونیو اور عوامی خدمت کچہری، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر ریونیو افسران نے شہریوں کی شکایات و مسائل سنے، 12 درخواستوں کو حل کر کے نمٹا دیا۔ غیر قانونی قبضوں کے معاملات حل ہونے کے منتظر۔ ادھر اسسٹنٹ کمشنر عرفان ہنجرا نے کہا، کھلی کچہریوں کا مقصد عوام کے مسائل فوری حل کرنا ہے۔ سمندری میں عوامی خدمت کچہری میں اسسٹنٹ کمشنر سلیمان منشا نے مسائل کے حل کے لیے احکامات دیے۔ چنیوٹ میں پنجاب ٹیچرز یونین کی افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی گورنمنٹ ہائی اسکول سے سرگودا روڈ تک نکالی گئی۔ شرکاء نے یادگار شہداء کی بے حرمتی کرنے کے اقدام کی مذمت کی۔ شور کوٹ کے چناب کالج میں اٹامک سائنٹسٹ سراج الدین عرفی سائنس اینڈ حضرت سلطان باہو اکیڈمک اچیومنٹ ایوارڈ متعارف کرانے کی تقریب۔ سائنٹسٹ سراج الدین عرفی نے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب بھی کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نیاز احمد مغل، پرنسپل چناب کالج محمد یاسین بھی شریک ہوئے۔ فیصل آباد کی عائشہ ہاتھ پاؤں سے نہیں، ہمت سے زندگی گزارتی ہے۔ انٹر کی طالبہ معذوری کو مجبوری نہیں بننے دیتی، منہ میں قلم تھام کر لکھتی بھی ہے اور تصاویر بھی بناتی ہے۔ روبوٹک بازوؤں سے عائشہ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، مگر کروڑوں کا خرچ آئے گا۔ میری معذوری جو ہے نا وہ کافی مطلب کہ زیادہ ہے، تو روبوٹک آرمز رکھتے ہیں مجھے، تو وہ ہماری پہنچ سے زیادہ ہے۔ ایک بازو 1 کروڑ کا لگتا ہے۔ مصنوعی ذہانت کیا روشن کرے گی نئے امکانات، جدید ٹیکنالوجی کے ہوں گے کیا نقصانات؟ ضلع کونسل ہال فیصل آباد میں سیمینار، پروفیسر ڈاکٹر عبدالعزیز ملک کی خصوصی شرکت۔ طلباء اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد شریک۔ مقررین نے مصنوعی ذہانت کے فوائد اور نقصانات بارے آگاہی دی۔ ڈویژنل ماڈل کالج فیصل آباد میں ہائی اچیورز تقریب۔ ایڈیشنل کمشنر ریونیو طارق نیازی کی خصوصی شرکت، پرنسپل عامر سرور اور وائس پرنسپل محمود احمد بھی شریک ہوئے۔ پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم۔ اور جھنگ میگا سپورٹس فیسٹیول 15 جون سے شروع ہوگا۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر رانا محمد جمیل کی سپورٹس ایسوسی ایشن سے ملاقات۔ انفارمیشن آفیسر ریاض احمد، جوائنٹ سیکرٹری باسکٹ بال ایسوسی ایشن محمد زاہد، صدر کرکٹ ایسوسی ایشن رانا زاہد اور صدر باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن ناصر شاہد شریک ہوئے۔ اجلاس میں کھیلوں کی تیاری اور فیسٹیول کے انتظامات سمیت دیگر امور زیر بحث آئے۔